दोस्तों अब सवाल ये भी है कि आखिर हिटलर यहूदियों से इतनी नफ़रत क्यों किया करता था और आखिर ऐसा क्या हो गया था कि जिसकी वजह से हिटलर यहूदियों को हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से ख़त्म कर देना चाहता था और 60 लाख यहूदियों को मारकर इनकी खाद बनाकर 600 यहूदियों को क्यों छोड़ा। नाजरीन, जब एडोल्फ हिटलर ने यहूदियों को तबाह ताराज करके जर्मनी से भगाया था उस वक़्त दुनिया का कोई भी मुल्क इन यहूदियों को पनाह नहीं दे रहा था। अमेरिका, फ्रांस, क्यूबा, कनाडा समेत दीगर ममालिक ने यहूदी पनाह गज़ीनों से खचाखच भरे जहाज़ों को वापस कर दिया था। बिल आखिर जे अपने बड़े बड़े जहाज़ों पर मरकूम तहरीर दी जर्मन डिस्ट्रॉयड आवर फैमिलीज एंड होम्स, डोंट यू डिस्ट्रॉय आवर होप्स। जर्मनी ने हमारे घर बार और अहलो इयाल को तबाह कर दिया है, आप हमारी उम्मीद को मत कुचलना का इश्तहार लगाए पनाह गज़ीन बनकर फ़लस्तीन से मदद लेने के लिए आए, जिसे इंसानियत की बुनियाद पर फ़लस्तीन ने इन्हीं यहूदियों को पनाह देकर नई ज़िंदगी बख्शी, इन्हें अपनी ज़मीन और घर बार दिए। यही वो सेहूनी एहसान फरामोश पनाह गज़ीन इसराइली यहूदी हैं जो अपने मोहसिन फ़लस्तीनियों को मारकर एहसान का बदला चुका रहे हैं। 60 लाख यहूदियों को मारकर एक तिहाई आबादी ख़त्म करने वाले जर्मन तानाशाह एडोल्फ हिटलर ने 600 यहूदियों को ज़िंदा छोड़ते हुए यह तारीख़ी जुमला कहा था कि मैं इनको ज़िंदा इसलिए छोड़ रहा हूँ ताकि मेरे बाद जब लोग मुझे ज़ालिम के नाम से जानने लगे तो लोगों को पता चल सके कि मैंने इन्हें क्यों मारा था। नाज़रीन, हिटलर की बातें बाद में, पहले ये बात ज़हन नशीन कर लें कि इस वक्त फ़लस्तीन दुनिया का सुलगता हुआ मसला बन चुका है और आलमी अदारे महज लफ्ज़ी बयानबाजी से काम ले रहे हैं। गज़ा के लाखों अफराद कई सालों से नाजायज़ सिहूनी रियासत के मुहासरे में मुजालम के बावजूद फ़लस्तीनियों ने हिम्मत नहीं हारी, बल्कि आज़ादी और क़िबला अव्वल की हिफाजत के लिए कुर्बानियों की लाजवाल दास्तान रिकम करके साबित किया कि जद्दोजहद और मुज़ाहमत में ही ज़िंदगी है। पहली जंग अज़ीम में सल्तनत उस्मानिया ने जर्मनी का साथ दिया था और जब जर्मनी हार गया तो बरतानिया ने सल्तनत उस्मानिया का शिराजा बखेर कर रख दिया और मुख्तलिफ इलाके मुख्तलिफ यूरोपीय ताकतों के कब्ज़े में आ गए। फ़लस्तीन पर बरतानिया का कब्ज़ा हो गया। यहूदियों ने 14 मई सन 1948 को इसराइल के क़याम का ऐलान किया तो इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान में जंगें छिड़ गईं। ये जंगें सन 1967 तक चलीं। जंग की शुरुआत में इसराइल ने मगरबी बैतुल मुक़द्दस पर कब्ज़ा कर लिया और फ़लस्तीन के कुछ और इलाके भी अपने कब्ज़े में ले लिए। बकिया फ़लस्तीन के मुख्तलिफ इलाकों पर मिस्र, शाम, लुबनान और उर्दन का कब्ज़ा हो गया। बैतुल मुक़द्दस का मशरक़ी इलाका, जिसमें हरम शरीफ और मस्जिद अक्सा समेत मुक़द्दस मुकामात हैं, उर्दन के कब्ज़े में था। ये सूरत हाल सन 1967 तक कायम रही। सन 1967 की अरब इसराइल जंग के अख्ताम पर पूरे इसराइल का फ़लस्तीन पर कब्ज़ा हो गया। मुक़द्दस मकामात तारीख़ में पहली मरतबा यहूदियों के कब्ज़ा में आ गए। नाजरीन, हिटलर वो शख्स था जिसने सन 1939 में पोलैंड में अपनी फ़ौजें दाखिल करके दूसरी जंग अज़ीम की बुनियाद रखी। मौरखीन के मुताबिक हिटलर एक नहायत ज़हीन, शातिर, अयार, ज़ालिम, अज़ियत पसंद खसूसियत का हामिल शख्स था। इसकी शख्सियत को करिश्माई शख्सियत कहा जाता है। जब वो लाखों के मजमे के सामने तकरीर के लिए खड़ा होता था तो गोया पूरे मजमे पर जादू कर देता था। वो तकरीर से पहले तस्वीरें बनवाता था। हिटलर की अजीब आदत ये थी कि वो तकरीर से पहले मुख्तलिफ अंदाज में तस्वीर बनाकर देखता था कि ये इसका अंदाज़ कैसा लग रहा है। इस काम के लिए इसने एक मुस्तकिल फ़ोटोग्राफ़र रख छोड़ा था। अल्फाज हिटलर के लिए खिलौना थे और अंदाज़े बयान इतना दिलचस्प कि मजमा महसूर होकर रह जाता था। हिटलर की मकबूलियत की बुनियाद इसकी पार्टी के नज़रियात थे और आइंदा चलकर इन्हीं नज़रियात की बुनियाद पर ना सिर्फ जर्मनी के 2 टुकड़े हुए बल्कि तारीख़ इंसानी की बदतरीन शख्सियतों में हिटलर का शुमार हुआ। आज भी जिस तरह मुसलमानों में यजीद का नाम एक लानत समझा जाता है, मगरबी अक़वाम के लिए हिटलर का नाम इसी तरह लानत तस्लीम किया जाता है। सन 1945 में हिटलर के खात्मे के बाद शायद किसी माँ ने अपने बच्चे का नाम हिटलर नहीं रखा। हिटलर जर्मन नहीं था बल्कि वो जर्मनी के मशरक़ी हमसाया मुल्क हंगरी में पैदा हुआ था, जो अब ऑस्ट्रिया और हंगरी नाम के 2 ममालिक में तकसीम हो चुका है। हिटलर ने वहीं तालीम हासिल की। हिटलर मुसव्वर बनना चाहता था, वक्त इंसान को क्या से क्या बना देता है। हिटलर ने जवानी के आगाज़ में एक अजीम मुसव्वर बनने का ख्वाब देखा था। वालिदैन की वफ़ात के बाद वो तस्वीरें बनाकर खाती पीती महफ़िलों में बेचकर रोज़ी रोटी कमा रहा था। अपने वालिदैन के मरने के बाद इसने एक मुसव्वर के तौर पर अपना मुस्तक़बिल बनाने की कोशिश की, लेकिन इस शोबे में वो बुरी तरह नाकाम रहा। कम आमदनी के बायस इसकी जवानी की इब्तदा तंग दस्ती से हुई।
پہلی جنگ عظیم کا آغاز ہوا تو بے روزگاری سے تنگ ہٹلر نے اپنے ملک آسٹریا ہنگری کی فوج میں بھرتی ہونے کے لیے امتحان دیا، لیکن اسے بھرتی کرنے کے لیے انکار کر دیا گیا۔ کمانڈر نے ہٹلر سے کہا کہ تم اتنے کمزور ہو کہ رائفل نہیں اٹھا سکتے، جنگ کیا خاک لڑو گے؟ پہلی جنگ عظیم کی وجہ سے عالمی فوجیں اپنے بھرتی کے معیار کم کرنے پر مجبور ہو گئیں۔ کمزور لوگوں کو بھی اچھے پیسوں پر فوج میں بھرتی کیا جانے لگا اور ہٹلر بھی آسانی سے فوج میں بھرتی ہو گیا۔ ہٹلر نے لمبے زمانے تک جرمنی کی فوج میں کام کیا اور بعد میں اپنی ہی ایک خاص پارٹی بنا کر حکومت کے خلاف ہو گیا اور پھر دھیرے دھیرے حکومت کے تخت پر جا بیٹھا۔ بعد میں جب ہٹلر نے نازی تنظیم کھڑی کی تو مصوری کی مہارت اس کے بہت کام آئی۔ اپنی تنظیم کا لوگو اور جھنڈا ہٹلر نے اپنے ہاتھ سے تخلیق کیا تھا۔ اپنی فوج کی وردی اور بیجز بھی اسی نے ڈیزائن کیے۔ ہٹلر نے کہا تھا کہ میں نے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کر کے صرف 600 کو کیوں چھوڑا؟ ہٹلر نے پورے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کرنے کے بعد صرف 600 کو چھوڑا اور کہا کہ میں ان یہودیوں کو اس لیے چھوڑ رہا ہوں تاکہ آنے والی نسل جان لے کہ میں نے یہودیوں کو پوری طرح ختم کرنے کی کوشش کیوں کی، اور آخر یہ یہودی ساری دنیا کے لیے ایک ناسور ہے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ آخر ہٹلر یہودیوں سے اتنی نفرت کیوں کیا کرتا تھا؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر انسان جاننے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ سبھی یہودیوں کو جرمنی میں بلا کر قتل کیا گیا تھا۔ ہٹلر بچپن سے دیکھتا آیا تھا کہ یہودی قوم کسی کے ہمدرد نہیں ہوتے اور چاپلوسی اور دھوکہ دھڑی میں سب سے آگے رہتے ہیں۔ اسی لیے حکومت ہاتھ میں آتے ہی اس نے جرمنی کے لوگوں کو یہودیوں کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا اور آخر ایک ایسا ماحول بنا دیا کہ پورے جرمنی کے عیسائی لوگ یہودیوں کے کٹر دشمن بن گئے۔ جب ہٹلر نے دیکھا کہ اس کے اپنے جرمنی کے لوگ اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں تو اس نے ایک قانون پاس کیا کہ اس وقت پوری دنیا میں جتنے یہودی ہیں ان سبھی کی نسل کو پوری طرح ختم کر دیا جائے تاکہ دنیا یہودیوں کی گندگی سے پاک ہو جائے، جو کہ ہٹلر یہودیوں کی پوری تاریخ جانتا تھا۔ ناظرین، ہٹلر مذہب سے عیسائی تھا اور ایک عیسائی ہونے کے ناطے وہ یہودیوں سے نفرت کیا کرتا تھا، کیونکہ دوستو آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ عیسائی مذہب میں ایک لمبے وقت تک یہ بات بھی مشہور رہی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یعنی جن کو عیسائیوں کے مطابق سولی پر چڑھا دیا گیا تھا، تو ان کو سولی پر چڑھائے جانے کے پیچھے بھی یہودی لوگوں کا ہی ہاتھ تھا، یعنی یہودیوں نے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی پر چڑھایا تھا اور ہمیشہ سے یہودی لوگوں پر ظلم اٹھاتے آئے ہیں۔ اس لیے ہٹلر کے ایک حکم پر سارے جرمنی کے عیسائی لوگ اس فیصلے کے لیے تیار ہو گئے۔ لیکن اب سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ پورے جرمنی میں 60 لاکھ سے زیادہ یہودی تھے اور ادھر ادھر علاقوں میں بھی جو یہودی بچے تھے انہیں بھی بہانے سے جرمنی بلا لیا گیا۔ لیکن اگر ایک ساتھ 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کیا گیا تو آخر اتنی بہت سی لاشوں کا کیا ہوگا؟ تو بہت سوچ بچار کے بعد ہٹلر کے اپنے لوگوں نے یہ طریقہ نکالا کہ ہم یہودیوں کو بہت بے دردی کی موت دیں گے اور اسے پگھلا کر اپنے کھیتوں کے لیے کھاد بنا لیں گے۔ چنانچہ اس فیصلے کے بعد ایک بڑی فیکٹری بنائی گئی۔ ہٹلر نے یہودیوں کی تاریخ کا سب سے بڑا قتل عام کیا۔ کہا جاتا ہے کہ جرمنی اور پولینڈ میں آباد یہودیوں کو پہلے قیدی بنایا گیا، پھر کچھ عرصہ تک ان کے بال وغیرہ کاٹنے اور سر دھونے پر پابندی رکھی گئی، پھر ان کے بالوں میں جوئیں پڑ گئیں تو انہیں کہا گیا کہ تمہارے بال کاٹ کر تمہیں نہلانے کا بندوبست کیا گیا ہے۔ چنانچہ یہودیوں کو ایک بڑے ہال نما کمرے میں داخل کیا جاتا، پھر ان کے سر کے بال استرے سے صاف کر دیے جاتے، پھر ان سبھی کو ایک دوسرے کمرے میں باری باری داخل کیا جاتا جہاں ایک دیو ہیکل مشین میں ہر زندہ یہودی کو ڈال دیا جاتا اور ساتھ ہی اس مشین میں کچھ کیمیکلز بھی ڈال دیے جاتے۔ چند ہی سیکنڈوں میں وہ مشین زندہ انسان کو ایک سیاہ مادے میں تبدیل کر دیتی۔ یہ مادہ پھر آگے جمع کر کے بطور یوریا کھاد فصلوں میں ڈال دیا جاتا۔ جب کسی نے ہٹلر سے پوچھا کہ آخر تم نے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کرنے کے بعد ان 600 کو کیوں چھوڑا، ہٹلر کا بہت مشہور جواب جو کتابوں میں لکھا ہے، اس نے کہا کہ میں یہودیوں کو اس لیے چھوڑ رہا ہوں تاکہ آنے والی نسل جان سکے کہ آخر میں نے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کروایا اور یہ ظالم قوم دنیا کے لیے کیسے ایک ناسور ہے۔ ناظرین، یہودیوں کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لو، انہوں نے ہمیشہ سے لوگوں پر ظلم اٹھایا ہے۔ اسی لیے تاریخ میں یہودیوں پر جب بھی کوئی عیسائی بادشاہ بنا تو اس نے اپنے ملک کے یہودیوں کو چن چن کر قتل کروا دیا، کیونکہ یہودی اپنے ملک میں رہتے ہوئے بادشاہ کے خلاف سازشیں کرتے اور اسے ہٹانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام فلسطینیوں کی حفاظت فرمائے اور ان پر ہونے والے ظلم کو ختم کر دے اور اسرائیل کا وجود اس دھرتی سے مٹا دے اور ظلم کا خاتمہ ہو جائے۔ آمین۔
नाज़रीन, अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।